बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खेलों की खबरों पर तबसर और तज्जियों से स्कोर के एक और प्रोग्राम के साथ सैयद याह्या हुसैनी आपकी खिदमत में हाजिर है। क्रिकेट पाकिस्तान का कौमी खेल नहीं है, लेकिन कराची से खैबर तक चाहे पाकिस्तान बैनुल अक़वामी क्रिकेट में एक्शन में हो, चाहे हर साल मुनक्किद होने वाला HBL PSL का मेला, पाकिस्तान में लोग क्रिकेट से वालिहाना लगाव रखते हैं, इस खेल को देखना चाहते हैं और इस खेल के खिलाड़ियों को सपोर्ट करते हैं। पाकिस्तान सुपर लीग का पहला एडिशन 2016 में मुनक्किद हुआ और ये साल है पाकिस्तान सुपर लीग HBL PSL का 8वां। और अब तक इस टूर्नामेंट में जो कुछ हुआ क्रिकेट के हवाले से, दूसरी तरफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और HBL की जो पार्टनरशिप है वो इस इवेंट की कामयाबी और इस इवेंट को दवाम बख्शने के हवाले से इंतहाई अहमियत की हामिल है। आज के इस प्रोग्राम में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और HBL के ताउन और पाकिस्तान सुपर लीग के हवाले से गुफ्तगू। हमारे साथ मौजूद हैं HBL के चीफ़ मार्केटिंग एंड कम्युनिकेशन ऑफिसर अली हबीब साहब। खुशामदीद कहेंगे अली हबीब साहब, आपको एक बार फिर आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा। एक ब्रांड बन चुका है, दुनिया पाकिस्तान सुपर लीग को HBL के नाम से जानती है और बहुत कम अरसे में पाकिस्तान सुपर लीग ने जो कामयाबी हासिल की है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मेहनत उसमें अपनी जगह, लेकिन एक स्पॉन्सर की हैसियत से, एक इदारे की हैसियत से HBL के किरदार को इसमें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। जी अली साहब। नहीं, अभी आपने एक बड़ी दिलचस्प बात कही थी कि अब जब ये आपको जो सेगमेंट से इंट्रोडक्शन दे रहे थे कि हर साल सजता है HBL PSL का ये मेला, और ये बात कहने में तो आप जल्दी में कह गए कि हर साल, लेकिन हर साल किसी चीज़ को सजने के लिए या ये सोचने के लिए कि भाई अब तो फरवरी आ गया है, HBL PSL होगा, ये जो सोच है यहाँ तक इसको लाने के लिए कि लीजिए साल का वक्त आ गया, HBL PSL आ गया, ये कोई मामूली मामला नहीं है ये। और अभी आपने उसको एक ब्रांड का जिक्र दिया। मेरे ख़्याल में HBL PSL, हमारे ख़्याल में HBL के ख़्याल में HBL PSL अब एक ब्रांड है जिसमें क्रिकेट भी होती है और उसके साथ उसके जो बाकी लवाजमात हैं वो भी शामिल होते हैं, तब जाके ये एक ब्रांड बनती है। और जो ब्रांड के लोग काम करते हैं, चाहे वो किसी भी ब्रांड पे आप काम कर रहे हो, तो आपको पता है कि ब्रांड उसी वक्त बनती है जब उसमें इंतहाई बाकायदगी के साथ हर महीने हर साल साल आप उसको बाकायदगी से काम करेंगे। वरना अगर आपने एक बार काम करके छोड़ दिया तो अगली बार वो फिर वो गायब हो जाती है। तो ये जो हर साल का जो आपने जिक्र किया, मेरे ख़्याल में HBL PSL की कामयाबी का जो सबसे बड़ा राज है वो ये है कि अभी ये सिर्फ एक क्रिकेट के खेल से बढ़कर अभी एक ब्रांड में तब्दील हो गई है और वही इसकी कामयाबी है। कोई शक नहीं, बिल्कुल ठीक कहा आपने। लेकिन HBL PSL पहला एडिशन 2016 में दुबई में, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये टूर्नामेंट पाकिस्तान आया। नेशनल स्टेडियम कराची इसने टूर्नामेंट के इफ्तिताही मुकाबले की मेज़बानी की, फिर कदाफ़ी स्टेडियम लाहौर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का हेड क्वार्टर। लेकिन इस बार जो 8वां सीज़न है 2023, शुरुआत मुल्तान से हुई, औलियाओं की सरज़मीन से हुई। ख़ासे कंसर्न मौजूद थे कि जी कहाँ लेकर जा रहे हैं टूर्नामेंट को। कुछ ऐसी भी इत्तलात थी कि जो HBL की इंतज़ामिया है उनको भी थोड़े से तहफ़्फ़ुज़ात थे, क्या ऐसा ही था? देखिए, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि मुल्तान में जाना जो आप कह रहे हैं वो ये एक बड़े इंटरेस्टिंग और बहुत दिलचस्प अमर है कि ये इस टूर्नामेंट के या इस ब्रांड की कि वो जो मंजिल है, इसकी जो इर्तिकाई मंजिल है, ये उसका अगला एक कदम है। ठीक। और जब आप HBL PSL कहीं पे भी जाता है तो ये इसको मैं 12 आपसे पहले भी आपसे कहा कि ये सारी खेल नहीं जाता है, ये पूरा एक इकोसिस्टम है जो कि उस शहर में या उस जगह के ऊपर जाके चलता है और जो कि उस शहर में तमाम उसकी मईशत को और उसकी सोच को मुतासर करता है। जब आप इसको मुल्तान में लेकर गए, तो आपको बेसिकली आपने क्या किया, आप जनूबी पंजाब के मरकज़ी शहर में इसको लेकर गए, उसके इर्द गिर्द करोड़ों लोग रहते हैं, आते हैं, वो मैच देखने के लिए आते हैं, वहाँ की मईशत पर असर पड़ता है वहाँ का एकदम से। और वो शहर मुल्तान शहर की जब हम बात करें, वो पाकिस्तान की और दुनिया की नक्शे पे एकदम से आ जाता है। आप कहते हैं भाई आज HBL PSL का इफ्तिताई मैच मुल्तान में हो रहा है और दुनिया भर में, क्योंकि अभी टेलीविज़न के ज़रिए देखा जाता है, स्टेडियम में तो समझिए 20-25 हज़ार लोग बैठते हैं, देखने वाले करोड़ों होते हैं। तो वो ये कहते हैं वेयर इज़ द मैच, कहाँ हो रहा है मैच, इट्स हैपनिंग इन मुल्तान, ये मुल्तान में हो रहा है, मुल्तान। और एकदम से मुल्तान जो है वो जिस तरीके से अभी कतर में वर्ल्ड कप हुआ फुटबॉल का, वो क्या हुआ, कतर एकदम से दुनिया भर के नक्शे के ऊपर आ गया। वही हाल जब HBL PSL किसी जगह पे जाता है तो ये करता है। और
8वें साल में हो रहा है। इससे अंदाज़ा हो रहा है किस तरीके से ये खेल और ये ब्रांड अब पाकिस्तान के हर हिस्से में सराहियत कर रहा है। कोई शक नहीं है इसमें। अली हबीब साहब, आप एचबीएल की मार्केटिंग को लुक आफ्टर करते हैं, कम्युनिकेशंस के डिपार्टमेंट को भी आप हेड करते हैं। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि इवेंट से पहले जो है इंटरनली एचबीएल जो है वो अपने इदाराती तौर पर जो है वो इस टूर्नामेंट को हाइप देने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम्स भी करता है। एक शिकायत है और शायद आप भी इस बात से इत्तेफाक करें कि पाकिस्तान सुपर लीग अब सिर्फ एक शहर तक महदूद नहीं है। कराची, लाहौर, पिंडी, मुल्तान और इंशाल्लाह आगे आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि कोयटा में भी इवेंट जाएगा, पेशावर में भी जाएगा, पाकिस्तान के दीगर शहरों में भी जाएगा, टीमें भी बढ़ेंगी। लेकिन ये जो कराची में मैच हुए हैं इस बार, लोगों का ख्याल ये है कि ना उस तरह पब्लिसिटी हुई, ना लोगों को उस तरह इनवाइट किया गया, और जो महंगाई इस वक्त हो गई है, टिकटों के नर्ख जो हैं वो थोड़े ज़्यादा हैं। इत्तेफाक करेंगे आप इस बात से? देखिए, जहाँ तक पब्लिसिटी का मामला है, वो एक पीसीबी और जितने भी देखिए इसमें कई लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं। इसमें पीसीबी इन्वॉल्व है, इसमें फ्रेंचाइजेज इन्वॉल्व हैं, इसमें स्पॉन्सर्स इन्वॉल्व हैं, और मेरा ख्याल में इस मरतबा ये तमाम सब लोग मिल करके इस चीज़ को उठाते हैं। और क्या वो पब्लिसिटी कम हुई है, ज़्यादा हुई है? मेरा ख्याल में पब्लिसिटी जो इस बार हुई है, मुझको मेरे हिसाब से, जो हम अपने कम से कम मैं अपने हिसाब से तो बात कर सकता हूँ, इस बार जो एचबीएल कर रहा है वो कम से कम वो है जो कि एचबीएल ने पहले नहीं किया। क्योंकि हम हर साल सीखते हैं और कहते हैं भाई पिछले साल के मुकाबले में ज़्यादा क्या बेहतर करना है। तो जहाँ तक एचबीएल की बात मैं कर सकता हूँ, क्योंकि मैं उस एंगल से बात करूँगा, तो कम से कम उस तनाज़ुब में एचबीएल कम से कम ने सोशल मीडिया पर हम इस बार बहुत ज़्यादा जोर देते हैं, क्योंकि सोशल मीडिया जो है अब ज़्यादा सराहियत कर चुका है। कन्वेंशनल मीडिया, टेलीविज़न तो अपनी जगह मौजूद है, अखबारात भी मौजूद हैं, तो ज़्यादा ही हो रहा है, न कि कम हो। चले, ये तो बड़ी अच्छी बात आपने कर दी। लेकिन माशाल्लाह पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट वापस आई है। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया, और एचबीएल से पहले एक भरपूर क्रिकेट लोगों को पाकिस्तान के मैदानों में अपने खिलाड़ियों को एक्शन में देखने का मौका मिला। इस चीज़ ने एचबीएल पीएसएल को कितना जो है वो किक ऑफ होने में मदद फराहम की? एचबीएल पीएसएल ने इस चीज़ को पहले, यानी कि एक दूसरे से लाजिम मलजूम हो गए। इंटरनेशनल क्रिकेट और एचबीएल पीएसएल अब एक दूसरे के साथ साथ चलते हैं पाकिस्तान में। यानी आप ये कह रहे हैं कि ये जो शुरुआत हुई है इसमें हमारा भी किरदार है? एचबीएल पीएसएल का ज़रूर किरदार है। देखिए, मैं अभी मैं बैठा हुआ उस दिन मुल्तान स्टेडियम में, जो कि बहुत अच्छा स्टेडियम है, मुझे बहुत पसंद है वो, उसमें व्यू बड़ा अच्छा आता है। इंग्लैंड की क्रिकेट टीम को खेलता हुआ देख रहा था, टेस्ट मैच हो रहा था, और उनकी 12वीं आर्मी आई हुई थी। न सिर्फ कि वो जो आप जैसे आपके सब देखने वाले जानते हैं कि वो हिंदुस्तान के जो बहुत बड़े फैंस होते हैं, जो उनके शायकीन होते हैं, जो उनके साथ साथ सफ़र करते हैं, और वो बैठे हुए स्टेडियम में बहुत मज़े करते। तो मैं अपने आप से सोच रहा था, मैंने कहा आज से 5 साल पहले कोई ये कहता कि मुल्तान के स्टेडियम में 12वीं आर्मी इंग्लैंड की टीम के साथ आई हुई है, ये नाकाबिल यकीन सी बात होती। और मैं इस पर, क्योंकि वो आए हुए हैं, तो मैं ये सोचा था कि ये इसलिए आए हुए हैं कि इंग्लिस्तान के प्लेयर्स एचबीएल पीएसएल के नाते पाकिस्तान खेलने आए, और जब वो वापस गए होंगे, जैसे आप कहीं छुट्टी से आते हैं, आपसे लोग कहते हैं हाँ भाई फ़लाँ शहर गए थे, कैसा शहर था, लोग कैसे थे, रहने के खाना खाया पिया कैसे, ख्याल रखा गया। इसी तरीके से वो प्लेयर्स वापस जाते होंगे एचबीएल पीएसएल खेल कर, तो अपने बोर्ड से जब बैठ के बात करते होंगे, कहते हैं हम तो पाकिस्तान गए थे खेलने के लिए, वो सब कुछ सही था, अब इंग्लैंड की। तो ये मेरे ख्याल में एक दूसरे के लिए बहुत लाजिम मलजूम बन चुके हैं। और जितना एचबीएल पीएसएल सक्सेसफुल रहेगा, उतना ही मैं समझता हूँ इंटरनेशनल क्रिकेट को और फ़रोग़ मिलेगा, और जितना इंटरनेशनल क्रिकेट को फ़रोग़ मिलेगा, उतना ही एचबीएल पीएसएल और ऊपर जाएगा। तो एक दूसरे के लिए अब ये लाजिम मलजूम बन चुके हैं मेरा ख्याल में। और कोई शक नहीं है, मेरा ख्याल है किसी भी खेल की तरवीज और तरक्की में स्पॉन्सर का बड़ा कलीदी और मरकज़ी किरदार होता है। और पाकिस्तान सुपर लीग अगर आज दुनिया में पाकिस्तान क्रिकेट की एक पहचान है, एक ब्रांड बन चुका है, तो इसमें एचबीएल को किरदार को जो है वो बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। एचबीएल पीएसएल के साथ 8 साल हो चुके हैं, पीएसएल के साथ अपनी पार्टनरशिप को एचबीएल को, लेकिन 1 दहाई का सफ़र जो है वो मुकम्मल करना है एचबीएल ने। हमारे साथ चीफ़ मार्केटिंग एंड कम्युनिकेशंस ऑफिसर अली हबीब साहब मौजूद हैं। पाकिस्तान सुपर लीग एचबीएल के सफ़र के हवाले से इनसे मज़ीद गुफ्तगू करेंगे एक ब्रेक के बाद। अली हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एचबीएल के चीफ़ मार्केटिंग एंड कम्युनिकेशंस ऑफिसर। अली हबीब साहब, अब एक बहुत ही सीधा सा सवाल आपके सामने रखना चाहूँगा, और वो ये कि एचबीएल ने पाकिस्तान सुपर लीग को एक ब्रांड तो बना दिया, इस कामयाब सफ़र में अपना हक़ तो अदा कर दिया, और अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पीएसएल से कुछ गेन किया है तो खोया तो आपने भी नहीं है। लेकिन आपसे ये मैं जानना चाहूँगा कि पाकिस्तान का एक टॉप बैंक है
اور جو آپ کردار ادا کر رہے ہیں کرکٹ کی ترویج اور ترقی میں اور ایچ بی ایل کو ایک برانڈ بنانے میں، پاکستان میں باقی کھیل بھی ہیں، اس کی طرف نہیں سوچ رہے آپ لوگ؟ یہ بات ہم نے بھی کئی مرتبہ سوچی اندرون، جب ہم اس کے بارے میں پلاننگ کرتے ہیں کہ پاکستان میں اور کھیل بھی ہیں، لیکن کسی بھی ایک نجی ادارے کے لیے ہم ایک ہمارے وسائل محدود ہوتے ہیں، ظاہری بات ہے ایک تو ہم نے اپنے سارے وسائل جو ہیں وہ ایچ بی ایل پی ایس ایل کی ترویج میں لگا دیے ہیں، لیکن ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس کی سکسیس کو دیکھتے ہوئے، اس کی کامیابی کو دیکھتے ہوئے ہم نے پاکستان کے اور اداروں کے لیے اور مخیر حضرات کے لیے بھی ایک طرح کا ایک ٹیمپلیٹ سیٹ کر دیا ہے، ایک طرح کا ایگزامپل سیٹ کر دیا کہ دیکھیے ایچ بی ایل پی ایس ایل کے ساتھ آیا اور اس کی وجہ سے کرکٹ کو کتنا فروغ ملا، نیا ٹیلنٹ آیا، انٹرنیشنل کرکٹ واپس آئی، ینگ ٹیلنٹ آیا جو کہ پہلے کبھی نہیں اس کو موقع شاید ملتا، اس کے دیکھا دیکھی میرا اپنے خیال میں اور اداروں کو ایک تقویت ملنی چاہیے کہ اگر وہ اور کھیلوں میں جائیں، چاہے اس میں ہاکی ہو، فٹ بال ہو، اسکواش ہو، کبڈی ہو، تو وہی کامیابی وہ دیکھ سکتے ہیں. کیونکہ دیکھیے پاکستان ایک بہت بڑا ملک ہے، یہ چھوٹا ملک نہیں ہے، اور یہاں پہ اس طرح کی صحت مندانہ تفریح اور رجحانات کی کمی ہے، اور لوگ آتے ہیں، لوگ چاہتے ہیں. آپ دن بھر سنتے رہتے ہیں کہ ملک میں فلاں مسائل ہے، فلاں مسائل، لیکن شام کے وقت لوگ ٹیلی ویژن، جہاں فینس وہاں اسٹیڈیم، ہمارا کہنا یہی ہے، لوگ ٹیلی ویژن کھول کے بیٹھ جاتے ہیں، اسٹیڈیم جاتے ہیں، اور ایک تھوڑی سی عرصے کے لیے، کچھ گھنٹوں کے لیے ان کو کوئی ایک تفریحی چیز دیکھنے کو ملتی ہے، اور اس سے پلیئرس کا بھی فائدہ ہے، ملک کا بھی فائدہ. اور اب کھیل نہیں رہ گیا، کھیل کو کھیل سمجھنا جو ہے وہ غلط ہے. کھیل اب کسی بھی ملک کی پہچان بن چکا ہے، اور یہ برانڈ بنانے میں کھیل کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں لوگ اولمپکس کے لیے، ورلڈ کپ فٹ بال کے لیے اتنی تگ و دو کرتے ہیں کہ 20 سال پہلے اپنا نام دے دیتے ہیں، تب جا کے ہوتا ہے. اس کی کچھ وجہ ہے، اور یہی ہم چاہتے ہیں. تو یہ ہم چاہیں گے کہ اور ادارے آئیں بیچ. ماشاءاللہ علی صاحب، آپ کا جو نام ہے اس میں علی بھی ہے، اس میں حبیب بھی ہے. تو مجھے یہ بتائیں، یہ جو پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ واپس آئی ہے، یا ایچ بی ایل پی ایس ایل کا میلہ لگتا ہے، تو ہمیں تو وہ لوگ فون کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں سالوں میں کبھی فون نہیں کیا ہوا، یار 2 ٹکٹیں مل جائیں گی. اچھا، وہ فیملی کے ساتھ جانا ہے، 5 ٹکٹیں مل جائیں گی. تو یہ بتائیں کہ پی ایس ایل کے اس پارٹ کو لے کر آپ کتنے پریشان رہتے ہیں، یا پاکستان کرکٹ بورڈ نے آپ کے لیے ٹکٹوں کے جو منہ ہیں وہ کھول کے رکھے ہیں خزانے کے، کہ علی حبیب صاحب کو کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ یہ میرا خیال میں وہ انگریزی میں کہتے ہیں، دس از اے گریٹ پرابلم ٹو ہیو، کہ اس یقین مانے اس ایک مہینے میں جو میری اور میرے رفقا جو بینک میں ہیں، جن کی ان کی آؤ بھگت ہوتی ہے، اور ایسے لوگ ہمیں فون کرتے ہیں، اور 5 کم سے تو بات ہوتی نہیں ہے. اور کئی مرتبہ جو ہوتا ہے کہ وہ گاڑی کا اسٹیکر بھی مانگتے ہوں گے، گاڑی کا اسٹیکر مانگتے ہیں، اور کہتے ہیں 1 گھنٹہ پہلے فون میں کہتے ہیں کہ ذرا 5 ٹکٹ دے دو. آئی تھنک ہم بھی کیونکہ ٹکٹ جو ہے وہ ظاہر بات ہے، جو ہمارا پی سی بی کے ساتھ ایک معاہدہ ہے، اس میں ظاہر بات ہے ٹکٹ ایک قلیل محدود ملتے ہیں، لیکن ہم بھی اسی طریقے سے ٹکٹس جا کے پرچیز کرتے ہیں، اور پھر اپنے کلائنٹس پہ بیٹھتے ہیں، دوستوں میں بانٹتے ہیں، تاکہ کیونکہ وہ بھی ایک ریونیو کا اسٹریم ہے. آپ ریونیو کے کسی اسٹریم کو روک نہیں سکتے ہیں، اور آپ کو بلکہ اس کو فروغ دینا چاہیے. تو جہاں تک رہا میرا اور آپ کا تعلق، تو اس پروگرام کے بعد میں اور آپ کے جو ٹکٹ ہیں اس کے بارے میں بھی ہم بات کر لیں گے کہ کب آپ کو چاہیے. نہیں سر، آپ کی محبت، میرا خیال ہے میں نے کبھی آپ کو اس حوالے سے کبھی فون نہیں کیا. یہ خالی میرا آپ کا مذاق کا رشتہ ہے جو ہمیشہ رہتا ہے. اچھا علی صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ جو 8واں سیزن ہے 2023 کا، آپ اگلے 2 سال بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کے ساتھ رہیں گے. 1 دہائی، کیونکہ آپ بینکر ہیں، آپ مارکیٹنگ کو دیکھ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. 1 دہائی کسی ایونٹ کے ساتھ اٹیچ رہنا، یہ اس ایونٹ کی کامیابی ہے، یا آپ کی ڈیڈیکیشن ہے، یا آپ کی مستقل مزاجی ہے؟ یہ میرا خیال میں یہ تینوں ہی چیزیں، آپ نے اس ایونٹ کی کامیابی، ہماری مستقل مزاجی، اور یہ دونوں چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. اور دیکھیے ایچ بی ایل نے جب اس میں اپنے ساتھ اس کو ملایا ہے، پی ایس ایل کے ساتھ ملایا ہے، تو یہ کئی لوگوں نے مجھ سے کہا کہ اس میں آپ کو رسک نظر نہیں آیا. ایبسولوٹلی. اور میرا کہنا یہ ہے، ہمارے ادارے کا ایچ بی ایل کا ماننا یہ ہے کہ یہ رسک نہیں ہے، یہ انویسٹمنٹ ہے. یہ پاکستان میں انویسٹمنٹ ہے. پاکستان ہمارا ملک ہے. اس کے آپ اپنے جب گھر میں، ہمارا گھر ہے، جب اپنے گھر میں کوئی خرچہ کرتے تو وہ آپ کو رسک نہیں لے رہے ہوتے، آپ اپنے گھر کو ان میں انویسٹ کر رہے ہوتے. کوئی یہ نہیں کہتا رہے بھائی تم نے یہ چیز بنا دی تو تم نے رسک لے لیا، آپ کو تو گھر ہے آپ کا. سو آئی تھنک جہاں تک ہمارا تعلق ہے، ہم ایچ بی ایل کا وی ڈو ناٹ لک ایٹ، ہم اپنے اشتراک، جو ہمارا اشتراک ہے پی ایس ایل کے ساتھ، اس کو ہم نے کبھی رسک جانا نہیں. ہم نے اس کو ہمیشہ پاکستان میں انویسٹمنٹ جانا ہے، اور اسی بیس پہ. اور آج وہ انویسٹمنٹ کہ ہمیں ریٹرن کیا مل رہا ہے، بچہ ایچ بی ایل پی ایس ایل کی بات کر رہا ہے.
یہ ٹاپک گھروں میں ہو رہا ہے کہ تمہاری ٹیم کون سی مشہور ہے, تم کس کو فیور کرتے ہو, کون جیتے گا, یہ ہے خوشیاں 8 بار. اب کیا بٹ رہا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے, جب دن ختم ہوتا ہے آپ کہتے ہیں لوگ بہت خوش گئے, مسکراہٹیں بٹیں, لوگ باتیں کر رہے ہیں, تمہارا کیا. یہ تو چاہیے اس ماحول میں, اس سے زیادہ مثبت میرے خیال میں کوئی چیز ہو نہیں سکتی ہے. اچھا, آپ نے رسک مینجمنٹ کے حوالے سے بات کی. ڈالر کی قدر بڑھ رہی ہے, روپے کی گراوٹ ہو رہی ہے, اور مہنگائی کا جو جن ہے وہ بوتل سے باہر آ گیا ہے. اور اس بار لوگ کہہ رہے تھے کہ جی لوگ کیسے ٹکٹیں خریدیں گے, سب سے کم ٹکٹ 650 روپے کا ہے, مہنگے سے مہنگا ٹکٹ جو ہے وہ 12-15 ہزار روپے تک گیا ہے. باکس جو ہیں ہاسپٹیلٹی 10 لاکھ سے شروع ہو رہے ہیں, 12, 15, 18 لاکھ تک جا رہے ہیں. یہ ساری چیزیں اپنی جگہ, لیکن آپ کو اس جو ڈیل ہے اس میں رسک فیکٹر تو ہوں گے نا. وہ جب پی سی بی کے ساتھ جس طرح ہر ڈیل میں ہوتا ہے, جب کسی بھی 2 پارٹی سے درمیان ہوتا ہے, تو ہمارے جو مالیاتی جو ہم نے ان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے, ہم نے اس میں وہ ایلیمنٹس شامل رکھے ہیں جو کہ اس چیز کے اوپر نظر رکھیں کہ اگر کہیں فارن کرنسی کا معاملہ ہے تو اگر اس کی شرح اوپر نیچے جاتی ہے تو اس میں دونوں پارٹیز کو نقصان نہ ہو. تو آئی تھنک وہ تو ایک رکھتا ہے. اچھا علی حبیب صاحب, یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جو آپ کا پاکستان کرکٹ بورڈ کے ساتھ معاہدہ ہے وہ ڈالر میں نہیں ہے, پاک روپی میں, اس کی کوئی خاص وجہ؟ یہ دیکھیے, وہ معاہدے کی جو چیدہ جو اس کی وہ جو شقیں ہیں, وہ ان کا تو ذکر کرنا یہاں پہ مناسب نہیں رہے گا, کیونکہ وہ تو ایک مالیاتی نیگوسیشن ہے ہماری اور پی سی بی کے درمیان, تو جو کہ میرے خیال میں وہ ایک طویل بحث ہے. لیکن اتنا ضرور ہے کہ یہ خیال رکھا جاتا ہے کہ کسی بھی پارٹی کو اس میں کسی بھی قسم کا نقصان نہ ہو. ٹھیک ہے, اسپانسرشپ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, اور اسپانسر اگر کسی کھیل کے ساتھ ایسوسیٹ ہو تو اس کھیل کی جو اہمیت ہے وہ بڑھ جاتی ہے. اور ایچ بی ایل نے پی ایس ایل کو بڑا بنانے میں جو کردار ادا کیا ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے. لیکن یہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ میں مینجمنٹ کی تبدیلی سامنے آتی ہے, یہ آپ کے لیے کتنی مشکل صورتحال کا سبب بنتی ہے؟ دیکھیے, یہ سوال بڑا اچھا ہے آپ کا, اور اس کا جواب میں آپ کو اس تناظر میں دوں گا کہ جس میں جیسے میں بھی ایک بینک میں کام کرتا ہوں, اور انتظامیہ کی تبدیلی کہیں بھی ہو سکتی ہے. لیکن اگر آپ برانڈ استعمال کر رہے ہیں, 75 سال سے ایچ بی ایل پاکستان میں 75 سال سے ہے, اور 5 سال اس سے پہلے 5 سال پہلے بھی تھا, تو 80 سال سے ہو گیا ہے. آپ نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ ایچ بی ایل کی میں انتظامیہ کون ہے کون نہیں ہے؟ آپ کے نزدیک وہ ایک برانڈ ہے. آپ جب ایچ بی ایل کا سوچتے ہیں آپ ایک برانڈ کا سوچتے ہیں. اسی طریقے سے جب ہم سوچتے ہیں تو ایچ بی ایل پی ایس ایل اب ایک برانڈ بن چکا ہے, اور میں پی سی بی کو بحیثیت ادارہ یہ کریڈٹ دوں گا کہ جو بھی اس میں انتظامیہ رہی ہو, ہر آنے والی انتظامیہ نے اس برانڈ کے اوپر اپنی توجہ مرکوز رکھی اور اس کو چلنے دیا, چلنے کیا دیا بلکہ اس کو بخوبی چلایا. بیچ میں پاکستان سے پہلے باہر جیسے آپ نے کہا, پھر پاکستان میں آیا, پھر پینڈیمک آ گیا, پھر پینڈیمک چلا گیا, اور یہ بتدریج یہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. اور میرے خیال میں جو بھی لوگ اس کو آ کے مینیج کرتے ہیں وہ اس کو مزید اس میں کوئی بہتری لاتے ہیں, جو کہ ہمارے لیے اور برانڈ کے لیے بڑا اچھا ہے, تبھی تو یہ چل رہا ہے. اچھا, کووڈ کے پینڈیمک کی آپ نے بات کی. میں کھلاڑیوں کے ساتھ جب انٹرویو کرتا ہوں, ان سے ملاقات کرتا ہوں, تو یہ بھی ایک تجربہ ہے. وہ ٹائم تھا کہ کمروں میں بند تھے, باہر نہیں نکلتے تھے, بیریئر لگے ہوئے تھے. تو آپ کے لیے یہ کتنا اچھا تجربہ ہے کہ یہ کووڈ کا سسٹم ختم ہو گیا ہے, کورونا کے معاملات ختم ہو گئے ہیں, اب آپ آزادانہ گھوم پھر سکتے ہیں, ورنہ تو بندے کو بندے سے ڈر لگ رہا تھا. میرے خیال میں سب سے اچھی چیز یہی ہوئی ہے کہ, اور وہ تو جو کووڈ کا زمانہ تھا وہ تو وہ تو دنیا کے لیے عجیب سی چیز تھی. یعنی کہ اس میں کرکٹ تو ایک چیز تھی, دنیا کے ہر ملک, جاپان سے لے کر امریکہ تک اور بیچ میں جتنے ممالک آتے ہیں سب اس سے متاثر تھے. تو اب جب وہ ختم ہو گیا اور اب اسٹیڈیم بھر گئے ہیں, اسٹیڈیم میں تو بات ہی ہے, سارا کھیل تو اس میں وہیں سے جو جوش ابھرتا ہے جب آپ نعرے لگ رہے ہوتے ہیں اور کوئی شاٹ ہوتی ہے اور تالیاں بجتی ہیں, کوئی وکٹ گرتی ہے اور تالیاں بجتی ہیں. تو وہ جو ایک کیفیت ہے اس کا اثر میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف اسٹیڈیم میں رہ جاتا ہے بلکہ ٹیلی ویژن کے ذریعے وہ پورے پاکستان میں پوری دنیا میں پھیل جاتا ہے, اور آپ بھی اسی طرح ایکسائٹڈ ہو جاتے ہیں. تو یہ جو اب جس طریقے سے اسٹیڈیم بھر رہے ہیں, بھر گئے ہیں, لوگ آ رہے ہیں, اور یہ ٹکٹوں کی بھرمار ہے, لوگ ابھی میرے خیال میں یہ تو اس کھیل کے لیے, اس برانڈ کے لیے ایک بہت ہی خوش آئند بات ہے. تو علی حبیب صاحب, سفر دبئی سے شروع ہوا تھا, ابو دھابی میں بھی چلا, شارجہ میں بھی چلا, اب ہمارے پیارے سونے شہر ان مقابلوں کو ہوسٹ کر رہے ہیں, کراچی, لاہور, پنڈی, اور انشاءاللہ مستقبل قریب میں کوئٹہ اور پشاور بھی اس سلسلے کی کڑی بنیں گے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ فیصل آباد میں بھی مقابلے ہوں, دیگر شہروں میں بھی مقابلے ہوں. تو یہ آپ کی انتظامیہ کے لیے, ایچ بی ایل کے لیے کتنا اچھا ہے کہ ٹورنامنٹ جو ہے وہ
पाकिस्तान में हो रहा है। 11 मैच मुल्तान में, 9 मैच लाहौर में, 9 मैच कराची में, 5 मैच मुल्तान में। HBL तो बहुत खैर मकदम करता है इस मामले का। हम एक ऐसा इदारा है जो कि गवादर से लेकर गिलगित तक हर जगह मौजूद है। ठीक है। जहाँ पे भी आप HBL PSL को लेकर जाएंगे, HBL वहाँ मौजूद होगा, पहले से मौजूद होगा। वहाँ पे हमारे क्लाइंट्स होंगे, वहाँ हमारे स्टाफ होगा, वहाँ हम तो खैर मकदम करते हैं। तो जहाँ जिस शहर में भी जाता है और शहरों में जाए, और उम्मीद यही है कि जहाँ जहाँ जाएगा वहाँ वहाँ उस जगह वो जगह फले फूलेगी, जो कि HBL के लिए और HBL PSL दोनों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। बहुत शुक्रिया चीफ मार्केटिंग एंड कम्युनिकेशंस ऑफिसर अली हबीब साहब। HBL PSL के सफ़र के हवाले से आप गुफ्तगू कर रहे थे हमारे साथ, और यही अली हबीब साहब के साथ आज की हमारी गुफ्तगू थी। ट्विटर पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, आप हमें ईमेल कर सकते हैं, अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं score@jio.tv पर। इस दुआ इस उम्मीद इस तवक्को के साथ कि पाकिस्तान में खेल और खिलाड़ी तरक्की करते रहें। सैयद याहिया हुसैनी को स्कोर की पूरी टीम के साथ अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।